डॉक्टर मोहम्मद उमर गौतम, ये नाम पिछले एक हफ्ते से ख़बरों में खूब गर्दिश कर रहा है। वजह ही कुछ ऐसी है, हक़ की आवाज़ पहचानने का, उसकी आवाज़ बनने का, उसके लिए अपनी सारी ज़िंदगी वक्फ कर देने का। और जब हक़ पर कोई हो तो उन्हें परेशानियाँ या मुसीबतें ना आए, ऐसे हो नहीं सकता। पहले डॉक्टर ज़ाकिर नाइक, फिर तबलीगी जमात और अब मुबल्लिग़-ए-दीन उमर गौतम सिस्टम के निशाने पर है। उत्तर प्रदेश ATS ने उमर गौतम समेत मुफ्ती क़ाज़ी जहांगीर आलम क़ासमी को साजिश के तहत हिंदुओं को मज़हब तब्दील करवाने और मुस्लिम करने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया है। मोहम्मद उमर गौतम का असली नाम श्याम प्रताप सिंह गौतम है। पैदाइश सन 1962 में उत्तर प्रदेश में फ़तेहपुर ज़िले के एक राजपूत ख़ानदान में हुई। जीबी पंत एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी से ज़राई साइंस में ग्रेजुएशन के बाद 1984 में उमर गौतम ने इस्लाम कबूल करने के बाद जामिया मिल्लिया इस्लामिया से इस्लामिक स्टडीज़ की डिग्री हासिल की और कुछ अरसे के लिए वहाँ लेक्चरर भी रहे। बाद में इस्लाम की तबलीग व इरशाद को अपना मकसद बनाया और मरकज़ुल मारिफ एजुकेशन एंड रिसर्च सेंटर के नाम से एक इदारा भी कायम किया। अपने काम के दायरा वसी करते हुए उन्होंने इस्लामिक दावा सेंटर के नाम से एक और मरकज़ का क़याम किया। गुज़िश्ता 3 दहाइयों से जामिया नगर के बटला हाउस मोहल्ले में क़याम पजीर हैं। इंटरनेट पर ऐसी बहुत सी वीडियोज़ मौजूद है जिनमें डॉक्टर उमर गौतम ने अपने कबूल इस्लाम के वाक़े को तफसील से बयान किया है और कहा है कि उनके राब्ते में आने वाले हज़ारों अफराद इस्लाम कबूल कर चुके हैं। यूपी पुलिस ने दावा किया है कि उमर गौतम और मुफ्ती जहांगीर गूंगे बहरे तलबा और गरीब अफराद को पैसे, नौकरियों और शादियों का लालच देकर मुस्लिम बना रहे थे। यूपी पुलिस ने अपने बयान में कहा है कि ये मजहबी रहनुमा मुख्तलिफ ममालिक से फ़ंड्स लेते थे और ये सब एक बड़ी साजिश के तहत किया जा रहा था। उत्तर प्रदेश के ATS के सरबराह GK गोस्वामी के मुताबिक गिरफ़्तार किए जाने वाले मजहबी रहनुमाओं ने बहुत सारी हिंदू लड़कियों के तब्दीली मज़हब करवा के उनकी शादी भी करवाई है। ATS के पास ऐसी 100 से ज़्यादा लड़कियों के बारे में मालूमात मौजूद है जिनका मज़हब तब्दील किया गया है। दूसरी तरफ उमर गौतम को तकरीबन 20 वर्षों से जानने वाले शख्स के मुताबिक भारत का आइन लोगों को अपनी मर्ज़ी से तब्दीली मज़हब की आज़ादी देता है, इसलिए उमर गौतम के पास लोग मज़हब तब्दील करने के लिए आते थे। वो बरसों से क़ानून और दीनी मदद फराहम करते थे। पुलिस और मीडिया वाले उसे गलत तरीक़े से पेश कर रहे हैं। उमर गौतम एक मारूफ मुबल्लिग़ हैं और इंटरनेट पर ऐसी बहुत सी वीडियोज़ मौजूद है जिसमें वो इस्लाम की तबलीग का काम करते नज़र आते हैं। वो इस्लाम कबूल करने वाले लोगों को क़ानूनी मदद फराहम करने का काम भी करते हैं। आलमी मारूफ ख़बर रसा इदारे BBC ने ATS के IG GK गोस्वामी से पूछा कि क्या कोई मुतासिरा खातून सामने आई हैं या उनके ख़िलाफ़ शिकायत की गई है, तो उन्होंने कहा कि अभी तक कोई मुतासिरा खातून शिकायत लेकर सामने नहीं आई है। हमने उनके मरकज़ से रजिस्टर हासिल किए हैं जिसमें ऐसी ख़वातीन की मालूमात दर्ज है। जब हमने उनके अहल खाना से रब्ता किया तो उन्होंने कहा कि उन्हें अपनी बेटियों के तब्दीली मज़हब के बारे में किसी तरह का इल्म नहीं है। एक दूसरे ख़बर रसा इदारे ETV भारत के साथ बात करते हुए डॉक्टर उमर गौतम की बेटी ने अपने वालिद को बेकसूर करार देते हुए कहा कि उन पर लगाए गए इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। उमर गौतम की बेटी ने कहा कि उनके वालिद का जबरी तब्दीली मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उन्होंने कहा कि इस्लाम में दावत व तबलीग का जो हुक्म है उसके मुताबिक जो तबलीग की गई है उसकी शुरुआत अपने घर वालों से होती है। ताहम उनके रिश्तेदारों में चचा, मामा, नाना समेत किसी को भी तब्दीली मज़हब करने को ज़ोर नहीं दिया गया। उन्होंने यूपी पुलिस के इल्ज़ामात पर कहा कि यूपी पुलिस के पास उनके बैंक की तफसीलात मौजूद है, उन पर लगाए गए इल्ज़ामात झूठे हैं। अगर ऐसा कुछ होता है तो पुलिस को चाहिए कि वो सबूत भी पेश करे। डॉक्टर मोहम्मद उमर गौतम की बेटी ने इस मौके पर कई ऐसे बातें भी बताई जो अब तक सामने नहीं आई थी। उन्होंने बताया कि यूपी पुलिस ने उनके वालिद को मसूरी थाना में बुलाया था, जहाँ मामला उनके वालिद के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि विपुल और काशिफ़ के ख़िलाफ़ था। और उसके बाद जब उनके वालिद थाना पहुँचे तो वहाँ ATS और IB की टीमें मौजूद थी जो उनसे पूछगछ कर रही थी। गौतम की बेटी ने बताया कि उनके वालिद किसी का मज़हब तब्दील नहीं किया करते थे बल्कि वो उन लोगों की क़ानूनी मदद करते थे जो पहले ही मुसलमान हो चुके हैं। उमर गौतम जिस इलाके में रहते हैं वहाँ के मकामी अफराद के मुताबिक उमर इंतहाई नेक दिल और मिलनसार इंसान हैं। उन्होंने कभी किसी का ज़बरदस्ती मज़हब तब्दील नहीं करवाया। वो हक़ की बात बताते हैं। जिन्हें इस्लाम की तालीमात अच्छी लगती थी वो इस्लाम कबूल करते थे, लेकिन उन्होंने कभी किसी को ज़बरदस्ती इस्लाम में दाखिल होने के लिए मजबूर नहीं किया। मीडिया जिस तरह से उमर गौतम के बारे में रिपोर्टिंग कर रहा है वो एक समाज को बदनाम करने की कोशिश है। सच्चाई जाने बगैर खबरें गढ़ी जा रही हैं और इसी के ज़रिए मुसलमानों को बदनाम करने की भी कोशिशें हो रही है। आपको बता दें कि आइंदा बरस 2022 में उत्तर प्रदेश में यूपी असम्बली इंतखाबात होने जा रहे हैं और BJP चाहेगी कि उत्तर प्रदेश की आवाम कोरोना की मुसीबतें और हुकूमत की नाकामी भूलकर फिर से हिंदू मुस्लिम करें और इंतखाबात में फिर से BJP ही को फ़ायदा हो। दिल्ली अक़लियती कमीशन के साबिक़ चेयरमैन डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान ने इस हवाले से एक ट्वीट में कहा कि ज़बरदस्ती तब्दीली मज़हब कराने और ISI के साथ ताल्लुक़ात जैसे इल्ज़ामात बेबुनियाद और घटिया हैं और ये अदालत में टिक नहीं पाएंगे।
عمر گوتم پر لوگوں کو اسلام قبول کرانے کا الزام لگایا گیا ہے۔ تبدیلی مذہب کوئی جرم نہیں ہے، آئین میں اس کی اجازت ہے۔ ظفر الاسلام نے پوچھا کہ جب عمر گوتم ایک عرصے سے اسلامی دعوت سینٹر چلا رہے ہیں، حکومت نے آخر اسی وقت انہیں گرفتار کیوں نہیں کیا؟ اس سے قبل کیا ان کی سرگرمیاں حکومت کی نگاہ میں نہیں تھی؟ دہلی اقلیتی کمیشن کے سابق چیئرمین کا کہنا تھا کہ ISI کے ساتھ تعلق کے حوالے سے ATS کا دعویٰ فرضی ہے۔ حالیہ دہائیوں میں ایسے سینکڑوں افراد بری ہوئے ہیں جن پر اس طرح کے الزامات عائد کیے جا چکے ہیں۔ ایجنسی اکثر بے گناہ لوگوں کو پھنساتی رہتی ہے۔ گودی میڈیا دن رات چلا رہا ہے۔ سنگھ کے پیشہ ور نفرت پھیلانے کے ٹھیکیدار صبح شام زہریلے بیانات دے رہے ہیں۔ عمر گوتم اور ان کے ساتھ مفتی کی کوئی بھی بات سامنے نہیں آ رہی، صرف پولیس کے بیان آ رہے ہیں یا سنگھی بول رہے ہیں۔ زبردستی لوگوں کا مذہب بدلوانے، مسئلے کو دہشت گردی سے جوڑنے اور اب ان پر NSA قانون لگانے کی بات ہو رہی ہے، جو کہ نہ صرف ان لوگوں پر لگتا ہے یا لگنا چاہیے جو ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ ہو۔ اور ان سب کے درمیان سب سے عجیب بات یہ ہے کہ مسلمانوں کی طرف سے بالکل خاموشی ہے۔ جو لوگ ملت کے چودھری بنے ہوئے ہیں، بڑی بڑی تنظیمیں چلا رہے ہیں، روز اپنے کارناموں کی پریس ریلیز نکالتے ہیں اور اردو اخبارات میں محنت کر کے چھپواتے ہیں، ملت کے لیے کام کرنے کے نام پر بڑے بڑے چندے جمع کرتے ہیں، یہ سب لوگ خاموش ہیں، جیسے اس مسئلے کا ان سے کوئی تعلق ہی نہیں۔ شاید وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح یہ آگ یا ایجنسیوں کی دستک ان تک نہیں پہنچے گی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک سے شروع چنگاری تبلیغی جماعت ہوتے ہوئے اب مبلغین تک پہنچ چکی ہے۔ اس ظالمانہ سیلاب کو روکنے کے لیے ہمیں متحد ہو کر آواز بلند کرنی ہوگی، متحد ہو کر سیاسی اور عدالتی چارہ جوئی کرنی ہوگی، ورنہ سب ایک ایک کر کے پھنسائے جائیں گے اور اس وقت بولنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اب بھی وقت ہے کہ ملی تنظیمیں اور قائدین مسئلے کو سنجیدگی سے لیں اور ایک پلیٹ فارم پر آ کر اس طوفان بدتمیزی کا مقابلہ سیاسی اور عدالتی سطح پر کریں، ورنہ ایک وقت ایسا بھی آ سکتا ہے جب اس کی بھی اجازت سنگی بادشاہت میں نہیں ہوگی۔ مسئلہ عمر گوتم کا نہیں، ہمارے بے حسی کا ہے۔ اس سے قبل بھی ہادیہ کیس میں عدالت نے حق آزادی کو تسلیم کیا ہے۔ جماعت اسلامی ہند، جمعیت العلماء ہند نے آواز اٹھائی ہے، لیکن قانونی کارروائی ابھی بھی انفرادی ہی ہے۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لوگ آخر اسلام کیوں قبول کر رہے ہیں؟ کیا واقعی اسلام میں آنے کے لیے کسی طرح کا لالچ دیا جاتا ہے؟ کیا اسلام قبول کرنے کسی طرح کی زبردستی ہوتی ہے؟ کیا اسلام قبول نہ کرنے پر کسی طرح کی دھمکی دی جاتی ہے؟ تو ان سوالات کا جواب ایک ہی ہے، نہیں، بالکل نہیں۔ جتنے بھی لوگ کفر کی معصیت کو چھوڑ کر اسلام میں آتے ہیں، وہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اللہ نے ہر بچے کو فطری مذہب یعنی اسلام پر پیدا کیا ہے، اور اس کے والدین اسے یہودی، عیسائی، پارسی یا دیگر مذہب کے اپنا دیتے ہیں، اور یہی انسان جب حق کی راہ میں تلاش کرتا ہے تو اسے اپنے خلاصی کا راستہ اسلام میں نظر آتا ہے۔ اسلام میں زبردستی ہرگز نہیں، بلکہ پورے قلب و اطمینان کے بعد ہی کوئی شخص اسلام قبول کر سکتا ہے۔ اسے کسی طرح کا لالچ نہیں دیا جاتا، بلکہ اسلام تو وہ مذہب ہے جہاں اس کے آقا انعامدار کو تبلیغ بند کرنے کے لیے ہر طرح کی پیشکش کی گئی، ہر طرح کا لالچ دیا گیا، لیکن انہوں نے کہہ دیا تھا کہ تم میرے ایک ہاتھ میں سورج اور دوسرے ہاتھ میں چاند بھی رکھ دو تو میں اپنی تبلیغ سے یا اپنے کام سے انحراف نہیں کروں گا۔ عمر گوتم نے بھی ہر ہندو مذہب کی ہر کتاب پڑھ لی، لیکن روح کو سکون نہیں ملا، بلکہ وہ اور زیادہ کنفیوز ہوتے چلے گئے۔ اپنی زندگی کے حقیقی مقصد کو جاننے کے لیے جب شرک کے اندھیرے میں بھٹک رہے تھے، انہیں مشعل راہ اسلام نظر آیا۔ گوتم کی عمر بننے اور اسلام قبول کرنے کا واقعہ بھی بڑا دلچسپ ہے۔ دوران پڑھائی وہ ایک حادثے کا شکار ہو گئے، جہاں نثار خان نامی ایک مسلم پڑوسی نے ان کا اسپتال میں علاج کروایا، خوب تیمارداری کی، کھانا فراہم کرتے رہے، کالج میں اپنے سہارے لے جاتے رہے۔ گوتم خوب حیران ہوتے تھے کہ مسلم نہ ہونے کے باوجود نثار کتنی خدمت کرتے ہیں۔ پوچھنے پر نثار کہتے ہیں کہ یہ تو اسلام کی تعلیمات ہے جو مجبوروں کو مدد کو فرض قرار دیتی ہے، یہ ان کا فرض ہے، جو پڑوسی کا حق ہے اسے ادا کرنا چاہیے، اور انسانیت کی خدمت اصل شے ہے۔ نثار کے اخلاق و کردار سے متاثر ہو کر شیام پرتاپ گوتم عمر گوتم بن گئے، اور پھر عہد کر لیا کہ وہ تاحیات یہی کردار، یہی اخلاق لوگ اور معاشرے کو تبدیل کرتے رہیں گے، انسانیت کے اسی درس کو عام کریں گے۔ ان کے اس فیصلے سے ان کے اہل خاندان ناراض ہوئے، فرقہ پرست تنظیموں نے انہیں اغوا کر کے جنگل لے گئے، مار پیٹ کے بعد قتل کی دھمکی دے کر چھوڑ دیا کہ وہ دوبارہ ہندو بن جائے، ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا۔ لیکن جس کے دل میں ایمان کی شمع روشن ہو، وہ کیا صحابہ دلوں سے گھبرائے۔ عمر کے حسن کردار سے سینکڑوں افراد نے آغوش اسلام قبول کیا، اور وہ مسلسل داعی دین بن کر لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دے رہے تھے، لیکن حق گویائی باطل کو کہاں راس آنے والی تھی۔ انتخابات سے قبل انہیں گرفتار کر کے جس طرح پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، وہ یقیناً اس بات کا مظہر ہے کہ ملک میں دستور ہند ایک ربر اسٹیمپ کی طرح ہے، جسے عملی زندگی میں حاصل کرنا انتہائی مشکل ہے، لیکن اسلام ہر وقت کہاں مغلوب ہوگا، جتنا دبائیں گے اتنا ہی نکھر کر سامنے آئے گا۔